मोहतरम सामेईन, नाजरीन ग्रामी कद्र, दोस्तों, भाइयों और बहनों, देवियों और सजनों, लीजिए आज मैं आपकी खिदमत में सूबा बलोचिस्तान की अजीम दास्तान लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जिसके किरदार हानी और शाह मुरीद हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी बहुत पसंद आएगी। ये कहानी एक तो सच्ची कहानी है, दूसरा ये बलोच अदब में, बलोच तारीख़ में ये बहुत ही अहम मकाम रखती है और रोमानवियत से भरपूर है। हानी और शाह मुरीद की दास्तान बलोचिस्तान में रोमानी, तारीख़ी और अवामी कहानियों में सबसे ज़्यादा पजीराई की हामिल है। यह कहानी बलोच अवाम की तहज़ीब, तमद्दुन, सकाफ़त और मिजाज की नुमाइंदा कहानी है, जिसका बुनियादी नुक्ता ज़ालिम से नफ़रत और मज़लूम से प्यार है। कहते हैं कि हानी जब पैदा हुई तो उसे कोई ऐसी बीमारी लाक थी जिसका इलाज किसी हकीम, तबीब, आमिल या पीर फ़कीर के पास नहीं था। सैकड़ों इलाज और टोने टोटके किए मगर अफाका ना हुआ। उसके वालिद बिलाखिर उसे अपने पीरो मुर्शिद शाह मुबारक की गोद में डाल गए, जो शाह कबीरी बुज़ुर्गों में साहिब करामत का दर्जा रखते थे। उनसे हानी के बाप ने कहा, मुर्शिद, इस बच्ची के लिए दुआ कीजिए। अगर ये बच गई तो सारी उम्र आपकी कनीज़ रहेगी। उनकी दुआ से बच्ची सेहतयाब हो गई और उनके घर में उन्हीं के ज़ेरे साया परवरिश और तरबियत पाने लगी। शाह मुबारक ने उसके सेहतयाब होते ही उसे अपने बेटे शाह मुरीद से मंसूब कर दिया और वो उनकी नन्ही सी बहू बनकर उनके यहाँ परवरिश पाने लगी। जब वो सान्ने बलूगत को पहुँची तो हाशिर बदामा दोशीज़ा और हुस्न जमाल में माहपारा निकली। शाह मुरीद अपनी खुशकिस्मती पर बहुत नाज़ा रहता था कि कुदरत के ख़जानों से उसे परियों जैसी खुश जमाल और नेक अतवार दोशीज़ा का खामद होने का शर्फ मिलने वाला है। वो इतनी हसीन व जमील थी कि जो भी उसे देखता या उसके हुस्न जमाल का किस्सा सुनता तो अपनी उंगली दांतों में दबा लेता। अब आइए कहानी के दूसरे पहलू की तरफ। सरदार चाकर खान रिंद, जिसे चाकर आज़म भी कहा जाता है, चाकर आज़म बलोच कौम का सबसे बड़ा सरदार था। वो 1468 में पैदा हुआ और अपने बाप मीर शेख के इंतकाल के बाद 1488 में रिंद कबीले का सरदार बना। कह लीजिए तकरीबन 550 साढ़े 500 साल पहले की ये बात है। उस वक्त उसकी उम्र 20 साल थी। चाकर खां और शाह मुरीद बचपन से एक साथ खेलकर जवान हुए थे। शाह मुरीद का बाप शाह मुबारक चाकर खां के बाप सरदार शेख के दरबार से वाबस्ता था और बड़ी अहम पोजीशन का समझने की बात है कि मीर चाकर खां का एक बहुत प्यारा दोस्त है शाह मुरीद। उनके वालदैन भी आपस में बहुत गहरी कुर्बत के हामिल थे और चाकर खां के वालिद शेख खां के दरबार से शाह मुरीद का वालिद वाबस्ता था। उसे उस दरबार में बड़ी अहम पोजीशन हासिल थी। जब चाकर खां शेख खान के मरने के बाद बलोचों का सरदार बना 1488 में 20 साल की उम्र में, तो शाह मुरीद जो कि उसका दोस्त था ऑटोमेटिकली उसका मसाहिब ख़ास बन गया। एक बार दोनों शिकार पर गए
दिन ढले जब वो थके मांदे वापस लौट रहे थे तो दोनों का गुजर एक बस्ती से हुआ। प्यास के मारे दोनों का बुरा हाल था। चाकर ने कहा, चल के बस्ती के किसी घर से पानी पीते हैं। शाह मुरीद को मालूम था कि ये उसकी अपनी बस्ती है और सामने वाला घर भी उसी का है। लिहाजा उसने चाकर से कहा, पहले तुम जाकर पानी पी आओ, अगर मैं गया तो हानि बाहर नहीं आएगी। वजह खा कुछ भी रही हो, बहरहाल पहले चाकर गया। हामिद नहीं गया, चाकर गया। चाकर ने दरवाज़ा खटखटाया तो हानि बाहर आई। चाकर ने पानी मांगा, वो बड़े से कटोरे में पानी भर के लाई और जान के पानी में कुछ तिनके डाल दिए ताकि प्यासा यकदम पानी ना पिए बल्कि ठहर ठहर कर पिए और तिनकों का ध्यान करके पिए। चाकर हानि की ज़हानत के साथ साथ उसके हुस्न और दिलकशी और भरपूर जवानी से भी बहुत मुतासिर हुआ और अपना दिल वहीं उसकी चौखट पे छोड़ आया। बाद में उसे पता चला कि खातून की निस्बत जिसके आगे वो अपना दिल आ रहा है वो तो उसके अपने दोस्त शाह मुरीद की उस मंसूबा है, उनकी निस्बत आपस में तय है। लेकिन चूँकि उसका दिल वहीं हार गया था तो सरदार चाकर के जहन में हर वक्त हानि को किसी भी तरह अपनाने का भूत सवार हो गया और वो मंसूबे बनाता रहता कि किसी तरह हानि की निस्बत शाह मुरीद से ख़त्म करा के ख़ुद शादी कर ले, हालांकि वो पहले से भी शादीशुदा था। अपनी ख्वाहिश को पूरा करने का मौका भी उसे जल्द मिल गया। एक दिन उसके डेरे पर जश्न की महफिल मुनक़िद हो रही थी और सब यार दोस्त जमा थे। बातों बातों में तय पाया कि सब यार दोस्त कोई ऐसा वादा करें जिसे वो सारी ज़िंदगी निभाएं और पूरा करते रहें। लिहाजा कबायली दस्तूर के मुताबिक मीर चाकर ने वादा दिया, यानी कौल दिया कि मेरा वादा है कि मुझे अपनी ज़ात पर पूरा भरोसा है कि जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा मैं झूठ नहीं बोलूँगा और दरोग गोई से काम नहीं लूँगा। उसके बाद उनके दोस्त हैबता ने कौल दिया, उसके बाद मीर जाड़ू ने कौल दिया और दीगर दोस्तों ने। आखिर में शाह मुरीद की बारी आई तो उसने कौल दिया कि मैं कौल देता हूँ कि अगर कोई मांगने वाला जुमेरात के दिन मुझसे कुछ भी मांगेगा तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ की तरह मेरा हाथ नहीं रुकेगा और मैं मांगने वाले की मुराद ज़रूर पूरी करूँगा। कुछ अरसे के बाद मीर चाकर ने कुछ डोम कहते हैं ये जो महफिलों में जाकर मिरासी गाने शाने गाते हैं, कंचने गाने वाले, इनको डोम कहते हैं। तो कुछ अरसे के बाद यानी मीर चाकर ने कुछ डोमों की खिदमत हासिल की और उन्हें सकीम समझाई। एक जुमेरात शाह मुरीद असर की नमाज से फारिग होकर मस्जिद से निकल रहा था तो मिरासियों ने उसके सामने गाना शुरू कर दिया। कबायली रिवाज के तहत जब डोम गाते थे तो इख्तिताम पर उन्हें इनाम दिया जाता था। गाना ख़त्म हुआ तो शाह मुरीद ने कहा, मांगो क्या मांगते हो, मेरी सवारी, हथियार, ढाल, जो चीज़ तुम्हें पसंद हो ले लो। गवाइये मीर चाकर की पट्टी पढ़कर आए खड़े थे। उन्होंने एक ज़बान होकर गाना शुरू कर दिया कि हम तो आपसे खुशबुओं में बसी हानि मांगते हैं। यानी उन्होंने हानि उसकी मंगेतर को मांग लिया। शाह मुरीद कुछ देर के लिए सुन्न हो गया। उसके बदले वो अगर उसका सर मांग लेते तो उसे इतना सदमा ना होता, मगर अब उसके लिए कोई चारा न था। कबायली रिवायत के तहत जान जाए मगर कौल न जाए के मुताबिक उसे हानि को उनके हवाले करना पड़ा। उसे सारी बात खुद ब खुद समझ आ गई और वो उस वक्त को कोसने लगा जब उसने मीर चाकर को पानी पीने अपने घर के दरवाजे पर भेजा था। उसको पता चल गया कि चाकर खान ने धोखे और फरेब से हानि उससे हथिया ली है और उसकी कमर में जानबूझ के खंजर मारा है।
اس سے چالاکی کے ساتھ وہ انمول گوہر چھین لیا ہے جو اس کی زندگی کا گرا مایا سرمایہ تھا۔ الغرض ہانی میر چاکر کے گھر پہنچ گئی بلوچ روایت کے مطابق، اور جلد ہی چاکر نے اس سے نکاح کر لیا۔ یہی تلخ احساس تھا جس نے شاہ مرید کے دل میں روشنی بن کر ایک نئی روح پھونک دی اور اسے وقت کے حاکم سے مقابلہ کرنے کی جرأت عطا کی۔ اس نے اپنی نظموں اور شاعری کے ذریعے بلوچ قوم کے دل میں آگ بھر دی۔ بہرحال ہانی کے چلے جانے کے بعد شاہ مرید دیوانہ ہو کر خراب حالت میں بیابانوں میں گھومتا رہا۔ اس کی زندگی بے مقصد ہو کر رہ گئی۔ وہ راتوں کو سردار چاکر کے قلعے کے گرد گھومتا رہتا کہ کسی طرح ہانی سے ملاقات کی کوئی صورت نکل آئے، مگر ہانی چاکر کے خاص کمرے میں رہتی تھی۔ ایک رات شاہ مرید کسی طرح اس کمرے تک جا پہنچا، اس خاص کمرے تک جہاں، اور یہ دیکھ کر بہت چھٹپٹایا کہ ہانی میر چاکر کے ساتھ اس کے بستر پر سو رہی ہے۔ اسے کوئی ترکیب سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس طرح ہانی کو اپنی طرف متوجہ کرے اور اس سے کوئی بات کرے۔ آخر اسے ایک ترکیب سوچی۔ اس نے باہر جا کر استبل میں چاکر کے مشکی گھوڑے کو کھول دیا، کالے رنگ کے گھوڑے کو کھول دیا، شاید ہانی اسے باندھنے باہر آ جائے۔ لیکن بدقسمتی سے ہانی کی جگہ چاکر آیا اور گھوڑے کو باندھ کر واپس چلا گیا۔ چاکر کو آتا دیکھ کر شاہ مرید فوراً چھپ گیا تھا۔ وہ باہر نکلا اور دوبارہ گھوڑے کو کھول دیا۔ چونکہ عاشقوں کی قسمت اتنی اچھی نہیں ہوتی، بدقسمتی سے دوسری مرتبہ پھر چاکر ہی باہر آیا۔ اس بار چاکر اور ہانی دونوں کو شک ہوا کہ گھوڑے کو کون دوسری بار کھول رہا ہے، ہو نہ ہو کوئی ماجرا ہے۔ دل کے ہاتھوں مجبور شاہ مرید نے تیسری بار بھی گھوڑا کھول دیا۔ اس مرتبہ چاکر فوراً پہنچ گیا اور شاہ مرید کو چھپنے کا موقع نہ مل سکا، اور وہ گھوڑے کے باندھنے کی جگہ پر ہی چھپ کے بیٹھ گیا۔ مگر چاکر نے اسے دیکھ لیا، مگر راز پر پردہ ہی پڑا رہنے دیا۔ وہ گھوڑے کو لایا اور گل میں، جسے ایک بہت بڑا میخ یعنی کیل، بہت بڑا جس سے گھوڑے کو باندھا جاتا ہے، گل وہ لے آیا اور اسے زمین میں گاڑنے کی بجائے جان بوجھ کے شاہ مرید کے ران پہ گاڑ دیا۔ شاہ مرید کے پاس درد برداشت کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ زبان دانتوں تلے دبائے خاموش رہا۔ عقل اس بات کو تسلیم نہیں کرتی، لیکن جب عشق حد سے گزرتا ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ چاکر کے جانے کے بعد کچھ دیر بعد ہانی آ گئی۔ اسے پہلے ہی محسوس ہو چکا تھا کہ یہ شاہ مرید ہوگا جو بار بار گھوڑے کو کھول رہا ہے۔ جب ہانی شاہ مرید کے پاس پہنچی تو اس کا برا حال دیکھ کر وہ غم سے نڈھال ہو گئی اور جلدی سے پورا زور لگا کر گول منہ میخ نکالنے لگی، جس سے شاہ مرید کی گھٹی گھٹی چیخیں نکل گئیں۔ مگر محبت کا متوالا اس مصیبت کو بھی جھیل گیا۔ جب صبح ہوئی تو میر چاکر نے اہل دربار سے پوچھا کہ جب رات کو بجلیاں کڑک رہی تھیں اور بادل برس رہے تھے تو قلعے کے اطراف میں کون سو رہا تھا اور کون جاگ رہا تھا؟ اہل دربار یہ سوال سن کر ششدر رہ گئے، حیران رہ گئے کہ جب رات کو بادل چھائے ہی نہیں تو بجلی کوندنے کا سوال کہاں اور بارش ہونے کا سوال کہاں سے پیدا ہو گیا؟ مگر شاہ مرید نے یہ پہلی اچھی طرح سمجھ لی تھی۔ اس نے جواب دیا، سردار صاحب، بجلی تو 3 بار چمکی تھی مگر بارش ایک ہی بار ہوئی۔ رات کو 3 مرتبہ کوندا لپکا اور وہ بھی میر چاکر کی ماڑی پہ اور گھوڑے کے پاس۔ میر چاکر سمجھ گیا کہ وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ ہانی ایک بار آئی اور مجھے رہا کر کے چلی گئی۔
سردار نے اس جواب کو اپنی بے عزتی پر محمول کیا اور دربار میں بیٹھے شاہ مرید کے باپ شاہ مبارک کو مخاطب کر کے بولا، مبارک سائیں، آپ کے چھوکرے کی زبان بہت لمبی نہیں ہو گئی؟ اسے کون تراشے گا؟ شاہ مبارک نے اپنا جوتا اتارا اور کھینچ کر اپنے بیٹے شاہ مرید کو دے مارا۔ شاہ مرید جلالی میں آیا اور کہا، آج اگر کسی اور نے یہ جوتا مارا ہوتا تو سبی میں ایسی جنگ ہوتی کہ رند آپس کی جنگ میں پس کر رہ جاتے۔ آپ میرے والد ہو، میں کچھ بھی نہیں۔ آج کے بعد میرا قول ہے کہ میں چاکر خان کی محفل میں نہیں آؤں گا۔ آخر شاہ مرید دربار تو کیا سبی شہر ہی چھوڑ کر چلا گیا۔ اس نے اپنے ہم خیال اور ہم پلہ لوگوں، درویشوں اور فقیروں کا ایک گروپ بنایا اور حرمین شریفین کی زیارت کے لیے سعودی عرب کی طرف چلا گیا۔ اس وقت سعودی عرب نہیں تھا، عرب تھا۔ سردار میر چاکر خان بھی شاہ مرید کے جانے کے بعد بلوچستان چھوڑ کر اکاڑا کے قریب ست گڑھا کی جاگیر میں جا کر بس گیا۔ یہ ست گڑھا یہ 7 گاؤں کی جاگیر ہے۔ یہ 7 گاؤں اسے مغل شہنشاہ ہمایوں نے سوریوں کے خلاف جنگ میں مدد کرنے کے طور پر انعام کے طور پر عطا کی تھی۔ یہ جاگیر 7 گاؤں والی، جس کو ست گڑھا اب بھی ست گڑھا کہتے ہیں۔ چاکر خان نے 97 برس کی عمر میں 1564 میں وفات پائی۔ اس کا مزار ست گڑھا میں ہے، جہاں ہانی کی قبر بھی اس کے ساتھ بنی ہوئی ہے۔ لاہور شہر کا ایک انڈر پاس، نہر پر جو انڈر پاس بنے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک انڈر پاس سردار میر چاکر خان رند کے نام سے منسوب ہے۔ میر چاکر بلوچستان کے عظیم رہنما اور ہیرو کے طور پر جانا جاتا ہے اور پاکستان کے مشاہیر میں شامل ہے۔ میں نے چاکر خان کی قومی عظمت اور اس کے عظیم کارناموں کا ذکر اس مضمون میں نہیں کیا، کیونکہ میرا موضوع صرف عشق و محبت کی لازوال داستان تھا۔ تو یہ تھی آج کی داستان۔